अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको पिछली 2 वीडियोस में एक बहन का वाक़या सुना रही हूँ जो उनकी आप बीती है, उसी को कंटिन्यू करते हैं। और पिछली वीडियो में ज़िक्र कर रही थी कि किस तरह उनके दर्द और जिस्मानी तकलीफ़ पे किस तरह उनकी फ़ैमिली, हत्ता कि उनका मियाँ बच्चे सब उनका मज़ाक उड़ाया करते थे। अच्छा, यहाँ पे एक बात मेरे से मिस हो गई थी। जिस वक्त इन बहन पे वो टाइम था कि जब इनको लग रहा था कि अभी इस दुनिया से रुखसत होने वाली हैं, इनकी मौत का वक्त आ गया है, तो ये कहती हैं कि उस वक्त मुझे अपने माँ बाप का ख्याल आया, अपने बूढ़े माँ बाप का ख्याल आया, और मैंने सोचा कि अगर मैं मर गई तो मेरे माँ बाप पे क्या गुजरेगी। और बस ये सोच के मैंने अपने मियाँ को वसीयत की कि मेरे माँ बाप को अभी फ़ौरन ना बताना, बहुत ध्यान से और बहुत देखभाल के बताना, पहले मेरे भाई को बताना, और अगर जितनी देर तक मुमकिन हो सके मेरे वालिदैन से छुपा लेना इस बात को। हालांकि उस वक्त बच्चों वाली बात थी, लेकिन कहती हैं कि बस अपने माँ बाप की तकलीफ़ का सोच के, क्योंकि यही कहा जाता है कि किसी औलाद, माँ बाप के सामने उनकी औलाद इस दुनिया से चली जाए तो माँ बाप के लिए इससे ज़्यादा तकलीफ बात नहीं होती, और वो सारी उम्र तकरीबन इस दुख में मुब्तला रहते हैं, चाहे इसका इजहार करें या ना करें। बहरहाल ये एक बात मिस हो गई थी मेरे से फर्स्ट वीडियो में। अच्छा, ये बहन कहती है कि जब मेरी तकलीफ़ बर्दाश्त से बाहर हो गई तो मुझे ऐसे लगने लगा कि जैसे मेरी रूह तक थक गई हो। मैं अपने आप को घसीट घसीट कर सारा दिन गुजारती, ना किसी से शिकवा करना है, घर के काम करने, देखना, बच्चों को देखना, रिश्तेदारों को देखना। तो कहती है मैं जहाँ कहीं भी जाती थी मुझे हर कोई कहता था तुम्हें क्या हुआ है, तुम बहुत थकी भी लग रही हो, और हर वक्त यही कहना क्या परेशान हो, लगता है अभी रो पड़ोगी। ये जुमले जो हैं मुझे अक्सर और बेशतर सुनने को मिला करते थे। कहती हैं फिर मैंने सोचा दोबारा भाई से बात करूं, मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है। भाई से दोबारा बात की तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, मैं दोबारा उन मौलाना को कांटेक्ट करता हूँ। भाई ने जब उन मौलाना को दोबारा कांटेक्ट करने की कोशिश की तो पता चला कि वो मौलाना वहाँ पर मौजूद नहीं थे। बहरहाल काफ़ी तलाश के बावजूद उन मौलाना से कोई मुलाकात नहीं हो सकी। तो भाई ने कहा कि अच्छा मैं देखता हूँ, मैं तो और किसी को नहीं जानता, शायद मुझे कोई और अल्लाह वाला ऐसा बंदा मिल जाए जो तुम्हारी परेशानी का हल निकाल सके। तो ये सुनकर ये बहन कहती हैं कि मैं काफ़ी मज़ीद परेशान हो गई कि एक उन मौलाना का आसरा था, वो दुआ करते थे मेरे लिए, तो मैं ठीक हो जाती थी, कुछ अर्सा तकलीफ़ नहीं होती थी। फिर जब दोबारा स्टार्ट होती थी तो 2 मरतबा तो वो मौलाना इलाज कर ही चुके थे या दुआ कर चुके थे, जिसकी वजह से मेरी तकलीफ़ में आसानी हो गई थी। तो अब क्या होगा, एक यही सहारा था, वो भी जैसे छीन लिया गया हो या वो सहारा नहीं मिल रहा था। कहती हैं फिर तकलीफ़ का वही सिलसिला शुरू हो गया, लेकिन दुरूद शरीफ कहती हैं वो सारे अरसे में मैं पढ़ती रही, थकावट के बावजूद बिस्तर पर लेटने से पहले ज़रूर दुरूद शरीफ पढ़ती थी। कहती हैं कि इसी दौरान फिर एक दिन मेरे भाई ने बताया कि मुझे एक और अल्लाह वाले का इल्म हुआ है, तो मैं उनके पास जाऊँगा और उनसे तुम्हारे मामले को बयान करूँगा। फिर इनके भाई उन साहब के पास जाते हैं। वो साहब इनके बहन का सारा मामला सुनते हैं, जो मौलाना पिछले थे उन्होंने जो काम किया था वो भी सारा सुनते हैं, और वो इस बात को कंफर्म करते हैं और बताते हैं कि आपकी बहन पर बहुत शदीद जादू किया गया है। मकसद यही था कि उनको इस दुनिया से रुखसत कर दिया जाए और जैसे उनका पत्ता साफ़ कर दिया जाए। उन बुज़ुर्ग ने साथ में ये भी कहा कि आपकी बहन के लिए मैं दुआ भी करूँगा और इनके मामलात को हल करवाने के लिए इन्हें कुछ पढ़ने को बताऊँगा। जो कुरान शरीफ की पढ़ाई होगी वो इनको करनी होगी, रेगुलर करनी होगी, नागा नहीं करना, और जो हिदायत दी जाएंगी उस पर अमल करना है। तो कहती है मेरे भाई ने फिर मुझे कुरान शरीफ से कुछ आयात बताई कि वो मुझे पढ़नी थी ख़ास तादाद में कुछ दिन तक, और उनके अव्वल व आखिर मुझे 11-11 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ने का कहा गया। साथ में मुझे ये भी हिदायत की गई कि सूरह बकरा को मैं अपने घर में लगाऊं हर रोज़ 1 मरतबा, और इतनी आवाज़ में लगाऊं कि घर के सारे कमरों में उसकी आवाज़ पहुँचे। ये बहन कहती हैं कि मैंने इन बुज़ुर्ग की इन हिदायत पर अमल करना शुरू कर दिया, और शुरू में जब मैंने सूरह बकरा लगानी यूट्यूब के ऊपर, तो घर वाले जैसे नाराज़गी का इजहार करते या बातें सुनाते कि हम सब भी मुसलमान हैं, हम सब भी इबादत करते हैं, लेकिन कोई ऐसे नहीं करता, तुम तो इतनी ऊंची आवाज़ में लगा के बैठ गई हो, और बंद कर दो, अभी कॉल लेनी है, अभी ये करना है, अभी वो करना है। तो ये बहन कहती हैं कि फिर मैं आवाज़ आहिस्ता कर देती थी, कभी दिल बर्दाश्त होकर बंद भी कर देती थी। फिर कहती हैं कि उन बुज़ुर्ग को मैंने अपने भाई के थ्रू ये बताया कि इस तरह मुझे घर वाले ये बातें करते हैं, तो उन्होंने कहा कि ठीक है, कोई बात नहीं, आप हल्की आवाज़ में लगा लिया करें, बेशक सारे कमरों में आवाज़ ना भी जाए।
اور یہ کہتی ہیں کہ پھر میں ہلکی آواز میں لگا لیتی، لیکن اس پہ بھی کوئی باتیں کرتے تو پھر ان بزرگ نے کہا کہ آپ نے اب سورہ بقرہ کو اس طرح سننا ہے کہ بے شک چاہے آپ تک ہی آواز آئے، باقی کوئی اور ڈسٹرب نہ ہو۔ اچھا، یہ بہن کہتی ہیں کہ جب میں سورہ بقرہ لگاتی تھی تو گھر والے جیسا مجھے باتیں کرتے تھے کہ وہ آواز کے بجائے آہستہ آہستہ کم آواز میں لگنا شروع ہوئی اور پھر صرف میرے کانوں تک اس کی آواز محدود رہ گئی۔ اسی طرح میں نے یہ بھی نوٹ کیا کہ جس وقت میں قرآن شریف کی وہ آیات جو مجھے بزرگ نے بتائی تھی وہ پڑھنے کے لیے بیٹھتی تھی، اور مجھے کہا گیا تھا بیسیکلی کہ میں نے بولنا نہیں ہے ان کو، تو خاص اس وقت پر کبھی میرے شوہر مجھے آوازیں لگاتے، کبھی میرے بچے مجھے آوازیں لگاتے، اگر میں آگے سے جواب نہ دیتی تو میرے سر پہ آ کے کھڑے ہو جاتے اور پھر اس طرح کا شور مچاتے میرے سر پر کھڑے ہو کے کہ تم بول نہیں رہی، ایسا بھی کیا پڑھ رہی ہو، کیا کوئی وظیفہ کر رہی ہو، کیا کوئی چلہ کر رہی ہو۔ اور کبھی مذاق اڑاتے تو یہ کہتے کہ اچھا اب تم مائی بن گئی ہو اور لگتا ہے کہ تم کو جن قابو کر رہی ہو۔ کبھی کہنا کہ کس نے تمہیں اس راہ پہ لگا دیا ہے، ہم سب وہی پھر پرانے جملے کہ ہم بھی عبادت کرتے ہیں لیکن ایسی کبھی روک ٹوک نہیں ہوتی، کیا پڑھ رہی ہو، کبھی سیریس ہو کے کہنا کہ ہمیں بھی بتاؤ تم کیا پڑھ رہی ہو۔ بہرحال یہ کہتی کہ میرے سر پہ اس طرح سوار ہوتے اور اس طرح سوال کرتے کہ مجھے بولنا پڑ جاتا اور میں بول پڑتی، کبھی تسلی دیتی، کبھی کہتی کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کہتی یہ بات میں نے پھر انہی بزرگ کو بتائی تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، جب آپ کو بولنا پڑے اور ایسی کو مجبوری ہو تو آپ درود شریف پڑھیں گی ایک مرتبہ، پھر بات کریں گی، پھر درود شریف پڑھ کے دوبارہ ان آیات کو اسی نمبر کے بعد سٹارٹ کر دیں گی، لیکن آپ نے ناغہ نہیں کرنا۔ بہرحال یہ بہن کہتی ہیں کہ میں نے ان ہدایات پہ عمل کیا۔ ہوتا یہی تھا کہ جب بھی میں کچھ پڑھنے کے لیے بیٹھتی میرے گھر والے میرے سر پہ موجود ہوتے، چاہے کوئی چھوٹی سی بات ہوتی جس کا جواب شاید مجھے ہاں یا نہ میں ہی دینا ہوتا، یا اس کا جواب بھی مجھے دینے کی ضرورت نہ ہوتی، لیکن وہ مجھے بلواتے ضرور تھے۔ ایک مرتبہ ان بزرگ نے کہا کہ بیٹا آپ اپنے گھر والوں کو کہہ کیوں نہیں دیتی کہ جب آپ اس طرح بیٹھی ہوں عبادت کر رہی ہوں تو وہ آپ کو تنگ نہ کریں۔ تو یہ بہن کہتی ہیں کہ اس وقت پہلی مرتبہ مجھے احساس ہوا کہ مجھے تو اپنے گھر والوں سے جیسے خوف آتا ہو، اور میرے میں اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ میں اپنے گھر والوں کو یہ کہہ سکوں کہ نماز کے وقت مجھے آوازیں نہ لگاؤ، یا مجھے سکون سے نماز پڑھنے دو، یا جس وقت میں عبادت کر رہی ہوں اس وقت مجھے تنگ نہ کرو، حالانکہ 5 منٹ لگتے تھے مجھے یہ قرآنی آیات پڑھنے میں۔ تو یہ کہتی ہیں کہ جب مجھے یہ احساس ہوا کہ مجھے اپنے گھر والوں کو یہ بات کہتے ہوئے اتنا شدید خوف محسوس ہو رہا ہے، اور پھر میں نے نوٹ کرنا شروع کیا کہ مجھے اپنے بچوں تک سے اور اپنے باقی فیملی ممبرز جس میں ہسبینڈ بھی شامل تھے سب سے ایک عجیب سا خوف محسوس ہوا کہ جیسے میں ان سے بات کرنے سے جھجکتی ہوں یا میں ڈرتی ہوں۔ تو یہ بہن کہتی ہیں کہ میں نے اسی طرح یہ جو اپنی فیلنگز تھیں ان بزرگ کو بتائیں کہ مجھے تو اس طرح محسوس ہوتا ہے، اور تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ بیسیکلی جادو اور اس کا ایک اثر ہے کہ آپ کے دل میں اس طرح کا خوف ڈالا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ کے لیے دعا کروں گا، اب جب آپ کو آئندہ کبھی دوبارہ اس طرح کا خوف محسوس ہو تو آپ نے درود ابراہیم پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور بے شک دل میں پڑھتی جائیں جیسے بھی ہو، بس آپ نے درود ابراہیم پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ تو یہ بہن کہتی ہیں کہ میں نے ان بزرگ کی ہدایت پہ عمل کیا اور میں نے درود ابراہیم کو ہر وقت پڑھنا شروع کر دیا۔ انشاءاللہ باقی کا واقعہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ بہت سارا درود شریف پڑھیں، درود شریف کی کثرت کریں، درود شریف کو کم از کم دن میں 1 مرتبہ ضرور لکھنے کی بھی کوشش کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب ہر لمحے اور ہر پل میں عطا کریں، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔